Hi there, who are you? I'm Jeff Bezos. And what is your claim to fame? I'm the founder of Amazon.com. जेफरी प्रेस्टन बेजोस, जिसे दुनिया आज सिर्फ जेफ बेजोस के नाम से जानती है, 12 जनवरी 1964 को अमेरिका की रियासत न्यू मैक्सिको के शहर एल्बकर्की में पैदा हुए। उस वक्त उनकी मदर की एज सिर्फ 17 इयर्स थी और वो एक हाई स्कूल की स्टूडेंट थी। इनकी पैदाइश के बाद उनके पेरेंट्स ने शादी की, मगर वो शादी ज्यादा अरसे नहीं चल सकी, जिसके बाद उनके फादर ने उनकी वालदा और उन्हें छोड़ दिया। जेफ कुछ अरसे तक वालिद के बिना रहे, मगर उनकी वालदा ने फिर किसी और से शादी कर ली, जिसके बाद वो ह्यूस्टन टेक्सास शिफ्ट हो गए। जेफ को अपना सरनेम अपने स्टेप फादर से मिला। छोटी सी उम्र में जेफ को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। उसकी वालदा की दूसरी शादी के बाद जेफ को एक बार फिर बाप का साया नसीब हुआ और कुछ ही अरसे बाद जेफ के पेरेंट्स मियामी फ्लोरिडा शिफ्ट हो गए, इसी उम्मीद में कि वहां उन्हें बेटर अपॉर्चुनिटीज और एक बेहतर जिंदगी गुजारने का मौका मिलेगा। जेफ ने अपने लड़कपन के दिनों में भी काफी स्ट्रगल किया। उसके कहने के मुताबिक उसने अपने स्कूल के दिनों में मैकडॉनल्ड्स पर काम किया। जेफ ने कभी भी अपनी गरीबी और मुश्किल दिनों को अपने राह में रुकावट बनने नहीं दिया। वो हमेशा सीखने के अमल से गुजरता रहा। मुख्तलिफ पार्ट टाइम जॉब्स के साथ साथ जेफ स्कूल में मुख्तलिफ एक्स्ट्रा कोर्सेज में भी इनरोल करता रहा और जॉब्स के बाद उसे जो थोड़ा बहुत वक्त मिलता उसमें वो पढ़ाई करके अपने स्किल्स को इम्प्रूव करता और इसी तसलसल को बरकरार रखते हुए जेफ ने ग्रेजुएशन भी मुकम्मल की। इब्तिदा में वो अपने ग्रेजुएशन के मेजर सब्जेक्ट्स को लेकर काफ़ी परेशान हुआ। सबसे पहले उसने फिजिक्स और फिर मैथमेटिक्स में किस्मत आजमाई, मगर उन सब्जेक्ट्स में स्ट्रगल करने के बाद उसने फाइनली इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और कंप्यूटर साइंस में अपनी ग्रेजुएशन मुकम्मल की। ग्रेजुएशन के बाद जेफ ने मुख्तलिफ कंपनीज के लिए काम किया। फाइनेंशियल, टेलीकम्युनिकेशन स्टार्टअप से लेकर बैंकिंग जॉब्स करके जेफ ने बिजनेस और स्पेशली वॉल स्ट्रीट के बिजनेस को अच्छा खासा समझ लिया था। जेफ को जॉब से अच्छी खासी सैलरी और इंसेंटिव्स मिल रहे थे। वो अपनी पास्ट की निस्बत बहुत ज्यादा पैसे कमा रहा था। जेफ गरीब घर में पैदा जरूर हुआ था, मगर वो गरीबी को रुकावट नहीं समझता था। इसी के साथ साथ जेफ बहुत ज्यादा पैसे कमाने का भी शौकीन नहीं था, बल्कि जेफ हमेशा से एक विजनरी इंसान रहा था। वो हमेशा कुछ नया करने का कायल था, कुछ ऐसा काम जिससे दुनिया को फायदा हो, जिससे लोगों की जिंदगी पर असर पड़े। जेफ डी शॉ इन्वेस्टमेंट बैंक में वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट पर काम कर रहा था, मगर वो अपनी लाइफ से मुतमईन नहीं था। अपनी ग्रेजुएशन स्पीच में जेफ ने ये स्टेटमेंट दी थी कि वो दुनिया में प्लास्टिक वेस्ट को कम करने के लिए काम करेगा, क्योंकि वो एक ऐसी दुनिया चाहता था जिसका एनवायरनमेंट ह्यूमंस के लिए बहुत ज्यादा साजगार हो। एक नौजवान के इस विजन को उस वक्त लोगों ने शायद इतनी अहमियत ना दी हो, मगर जेफ हमेशा से कुछ ऐसा करना चाहता था जो लोगों के लिए और दुनिया के लिए बहुत ज्यादा मैटर करता हो। वाइस प्रेसिडेंट की हैसियत से जेफ इंटरनेट पर कंपनी के लिए पोटेंशियल इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज पर रिसर्च करता था। वहां से उसे अंदाजा हुआ कि इंटरनेट हर साल रॉकेट जितनी तेजी से बढ़ रहा था और उसे ये जानकर हैरानी हुई कि हर महीने हजारों और लाखों की तादाद में न्यू वेबसाइट्स इंटरनेट पर लॉन्च हो रही थी। दुनिया में इंटरनेट का इस्तेमाल आम होता जा रहा था। जेफ ने फैसला कर लिया था कि अगर वो दुनिया में होने वाले इस इंटरनेट रेवोल्यूशन का हिस्सा नहीं बना तो शायद 50 साल बाद वो अपने इस फैसले पर बहुत ज्यादा पछताएगा। लिहाजा उसने अपनी पुरानी जॉब छोड़ने का फैसला कर लिया और इंटरनेट पर बिजनेस करने के लिए वो मुख्तलिफ आइडियाज पर काम करने लगा। काफी सारी रिसर्च करने के बाद उसने एक ऑनलाइन बुक स्टोर लॉन्च करने का इरादा किया। उसके हिसाब से इंटरनेट के इतने तेजी से फैलने के बाद दुनिया की हर चीज इंटरनेट पर शिफ्ट हो जाएगी। उसने किताबों से शुरुआत करने का फैसला किया, क्योंकि किताबें ही ऐसी प्रोडक्ट थी जिसकी पूरी दुनिया में डिमांड थी और किताबें करोड़ों की तादाद में मार्केट में अवेलेबल थी। जेफ ने अपने बिजनेस प्लान को मुकम्मल करने के बाद इन्वेस्टर्स की तलाश शुरू कर दी। वो अपने इब्तिदाई इन्वेस्टर्स से ये भी कह चुका था कि उसके बिजनेस के नाकाम होने की 70% चांसेस थे, क्योंकि इससे पहले कभी भी इंटरनेट और कॉमर्स को एक साथ इम्प्लीमेंट नहीं किया गया था। मगर उसकी तरह ही इन्वेस्टर्स भी इतने ही क्यूरियस और एम्बिशियस थे। वो भी कुछ नया तजर्बा करना चाहते थे। फाइनली जुलाई 5, 1994 को जेफ ने अपने गराज से अपने ऑनलाइन स्टोर को कडाब्रा के नाम से लॉन्च किया। उसके लीगल असिस्टेंट की एडवाइस पर जेफ ने कडाब्रा नेम को चेंज करके relentless.com रख दिया, मगर बाद में उसने अमेरिका और दुनिया की सबसे बड़ी रिवर अमेज़न के नाम पर अपने ऑनलाइन स्टोर का नाम अमेज़न रख दिया। जेफ ने बुक्स से स्टार्ट जरूर लिया था, मगर वो शुरू से ही अपने ऑनलाइन स्टोर पर दुनिया की जरूरत की हर चीज सेल करने का इरादा रखता था। उसके दिमाग में ये बात क्लियर थी कि इंटरनेट लोगों के लाइफस्टाइल को मुकम्मल तौर पर तब्दील कर देगा, जिसके साथ साथ लोगों के शॉपिंग करने के
اسٹائل میں بھی تبدیلی آئے گی اور ایک دن ایسا آئے گا لوگ گھر میں بیٹھ کر پوری دنیا سے کوئی بھی سامان خرید سکیں گے۔ بہت کم عرصے میں ہی ایمیزون پر پوری دنیا سے آرڈر آنے لگے۔ لانچ کے 2 مہینے بعد ایمیزون کی سیلز $20,000 تک پہنچ گئی تھی، جبکہ ایمیزون امریکہ کے 50 اسٹیٹس اور دنیا کی 45 کنٹریز میں بکس ڈیلیور کر چکا تھا۔ یہ ایک نئی کمپنی کے لیے بہت بڑی کامیابی تھی۔ 1995 کے آخر تک ایمیزون نے $5,11,000 کا بزنس کر لیا۔ آن ایوریج ہر لوگ 2000 کے قریب لوگ ایمیزون کی ویب سائٹ پر وزٹ کرتے تھے۔ ایمیزون کی گروتھ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی جا رہی تھی، یہاں تک کہ 1996 کے آخر تک ایمیزون کی سیلز $15 ملین کو کراس کر چکی تھی۔ اب ایمیزون ایک بڑی کمپنی بن چکی تھی۔ فائنلی مئی 1997 کو انیشل پبلک آفرنگ کے تھرو ایمیزون کو شیئر مارکیٹ میں پبلک کے لیے اوپن کیا گیا، جس سے ایمیزون کے لیے $54 ملین ریز ہوئے۔ 1997 میں ایمیزون کی سیلز میں راکٹ سپیڈ کے ساتھ 800% اضافہ دیکھا گیا۔ آگے بڑھتے ہوئے 1998 میں ایمیزون نے اپنی پہلی 3 ایکوزیشنز کی اناؤنسمنٹ کی، جس میں انٹرنیٹ مووی ڈیٹا بیس یعنی IMDb، برطانیہ کی ایک آن لائن بک کمپنی بک پیجز اور جرمن بک سٹور ٹیلی بک کو خریدا گیا۔ ان ایکوزیشنز کے تھرو اب وہ یورپ کی مارکیٹ میں بھی ڈومینیٹ کرنے کے لیے تیار تھا۔ 2000 میں .com بسٹ کی وجہ سے پوری ٹیک انڈسٹری کرائسس کا شکار ہو گئی۔ 1997 سے 2000 تک انٹرنیٹ اسٹارٹ اپس پر انویسٹرز نے $1 بلین انویسٹ کیے تھے۔ ایسی انٹرنیٹ کمپنیز جن کا ریونیو بہت کم یا نہ ہونے کے برابر تھا، ان کی مارکیٹ ویلیویشن بلینز میں تھی۔ وہ انویسٹرز جو کچھ سال پہلے تک انٹرنیٹ کمپنیز میں دھڑا دھڑ پیسے لگا رہے تھے، انہیں یہ ریئلائز ہوا کہ جن کمپنیز کی اپنی کوئی پروڈکٹ نہیں، ان کی ویلیویشن $2 بلین سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے، جس کے بعد سارے انویسٹرز نے ٹیک انڈسٹری اسپیشلی انٹرنیٹ کمپنیز سے اپنی انویسٹمنٹ نکالنا شروع کر دی۔ بہت سے انٹرنیٹ کمپنیز اور سٹارٹ اپ بند ہونے لگے۔ 1999 تک ایمیزون کے سٹاک مارکیٹ شیئرز جو آسمان کو چھو رہے تھے، اب وہ زمین پر آ چکے تھے۔ مگر خوش قسمتی سے کرائسس سے کچھ ہفتے پہلے ہی ایمیزون نے کچھ بینک سے $2 بلین ریز کیے تھے، جس وجہ سے وہ اپنے بزنس کو بدترین کرائسس میں بھی سسٹین کرنے میں کامیاب رہے۔ .com بوم کے بعد بہت کم کمپنیز سروائیو کر سکی، جن میں ایمیزون کے ساتھ ساتھ ای بے، سینڈسک، پرائس لائن اور شٹرفلائی شامل ہیں۔ جیف بیزوس کے مطابق اس کے کچھ ایسے پرنسپل تھے جس کی وجہ سے نہ صرف ایمیزون نے ترقی کی، بلکہ مشکل دنوں میں ایمیزون نے خود کو سسٹین بھی کیا۔ But I believe that if you can focus obsessively enough on customer experience, selection, ease of use, low prices, more information to make purchase decisions with, if you can give customers all that, plus great customer service, and with our toys and electronics, we have a 30-day return policy. If you can do all of that, then I think you have a good chance, and that's what we're trying to do. جیف کے ان اصولوں کی مدد سے ایمیزون کتابوں سے شروع ہو کر تقریباً دنیا کی ہر چیز میں بزنس کرنے کے قابل ہوا۔ جیف کامرس اور بزنس سے بڑھ کر کچھ کرنا چاہتا تھا، اسی لیے اس نے 2000 میں بلو اوریجن کے نام سے اسپیس فلائٹ کمپنی کی شروعات کی۔ 2015 میں کمپنی نے اپنی ٹیسٹ فلائٹ کامیابی سے مکمل کی اور 2021 تک وہ اپنی پہلی کمرشل فلائٹ کرنے میں کامیاب ہوئی۔ اس کمپنی کا مقصد یہی ہے کہ انسان کو یونیورس اور اسپیس میں سفر کے قابل بنایا جائے۔ جیسے انسان جہاز کے تھرو پوری دنیا کا سفر کر سکتا ہے، ویسے انسان اسپیس میں بھی گھوم سکے۔ بلو اوریجن کے علاوہ جیف بیزوس نے ایمیزون ویب سروسز، ایمیزون کنڈل اور ایمیزون پرائم جیسی سروسز انٹروڈیوس کروائیں اور ایمیزون کو $1 ٹریلین کمپنی میں تبدیل کیا۔ ایمیزون اپنی فاسٹ سروس اور کسٹمر فرسٹ پالیسی کو اپناتے ہوئے ہر شپمنٹ پر ایکسٹرا ایکسپنس کرتا ہے، یعنی ایمیزون پر خریدی جانے والی ہر پروڈکٹ پر ایمیزون کو نقصان ہوتا ہے۔ مگر ایمیزون نے اپنے بزنس کو سسٹین کرنے کے لیے صحیح وقت پر صحیح انوویشنز کے تھرو جو سروسز سٹارٹ کی، وہ آج ایمیزون کے لیے $1 بلین کا ریونیو جنریٹ کر رہی ہیں۔ اس کے علاوہ ایمیزون نے بہت سی کمپنیز کو ایکوائر کیا اور وہاں سے بھی ایمیزون کے لیے ایک بہت بڑا ریونیو جنریٹ ہوتا ہے۔ یہ ویڈیو بہت لمبی بھی ہو سکتی تھی، مگر شارٹ ٹائم میں اس ویلیویبل انفارمیشن کو اگر آپ نے پسند کیا تو مجھے سپورٹ کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت بہت شکریہ۔